बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। आज हम डिस्कस कर रहे हैं वो सबसे अहम मामला है, और वो मामला जुड़ा हुआ है रजीम चेंज के झूठे बयानिए से मुतल्लिक। जैसा कि आप जानते हैं कि तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान ने जो है, जब उनके खिलाफ तहरीक अदम एतमाद कामयाब होने लगी तो उन्होंने जो है वो एक झूठा बयानिया, एक नरेटिव बनाया था और ख़ुद को छुपाया उस नरेटिव के पीछे, रजीम चेंज के नरेटिव के पीछे, और एक लेके आया कि जी साइफर की कहानी एक सामने आपके आई। जब तहरीक अदम एतमाद उसके खिलाफ कामयाब हुई तो उसने एक जलसा करते हुए एक कागज़ लहराया और पूरे पाकिस्तान को ये बतलाने की, बल्कि पूरी दुनिया में पाकिस्तान का तमस्खर उड़ाया कि जी ये एक साइफर है और ये अमेरिका ने भेजा है, और इसमें ये लिखा हुआ है कि भाई आप जो है वो हम आपकी हुकूमत का तख्ता उलट देंगे, और ये और फिर ये कि जो भी किरदार थे उस वक्त के, यानी कि तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़, जो इमरान खान मुखालिफ पार्टीज़ जितनी भी थी, जितने भी MNAs थे, जितने भी अरकान कौमी असम्बली थे जो उस वक्त कौमी असम्बली में मौजूद थे, उनको अपने एक स्पीकर, डिप्टी स्पीकर कासिम सूरी के ज़रिए सबको गदारे वतन, गदारे पाकिस्तान, और ये कहा गया कि दीज आर ऑल अमेरिकन एजेंट्स। पाकिस्तान फौज को कहा गया कि ये अमेरिका के एजेंट है, अमेरिका के आशीर्वाद के ऊपर जो है ये इन्होंने जो है वो मेरी रजीम चेंज की, मेरी हुकूमत का तख्ता उल्टाया, ये किया वो किया, वट एवर। ये एक पूरी कहानी आपके सामने है तरीके। अच्छा, वो मामला खुद सुप्रीम को इधर हमारी पाकिस्तान की अदलिया में भी चलता रहा, अभी भी जो है वो मामला चल रहा है, कि बल्कि उसका फैसला भी हुआ, सैफर में इमरान खान को सजा भी हुई, सारा कुछ हुआ, 10 साल तो जुर्माना भी हुआ। फिर वो मामला भी हाई कोर्ट में चैलेंज हुआ है जी। उजरत में ट्रायल हुआ, ये हुआ वो हुआ, लेकिन अभी ये असल मामला है क्या। देखें, दुनिया में साइफर आते रहते हैं, जाते रहते हैं, लेकिन कभी मुझे एग्जाम्पल नहीं मिलती। अगर मैं गलत हो सकता हूँ तो आपको चैलेंज करता हूँ, तहरीक इंसाफ के मैं उन तमाम अरकान को चैलेंज करता हूँ, उनके तमाम जो सपोर्टर है उसको तावन करता हूँ कि आप मुझे पूरी दुनिया के अंदर बता दें कि इमरान खान कोई वैध जो है लीडर था। बाकी पूरी दुनिया है, दुनिया में कोई भी एक बता दे, किसी एक सियासतदान ने, किसी एक कौमी लीडर ने, किसी एक वजीर आजम ने, किसी एक सदर ने जो है वो साइफर को पब्लिक किया हो, नहीं किया। ठीक है। अच्छा, फिर बात सिर्फ ये नहीं है, बात यह है कि आपने एक झूठ बना के और उस पर पूरी कौम को, आवाम को, और पता नहीं एक नरेटिव बनाया, और उसके नुकसान कितने हुए चलो उससे भी छोड़े। अब मामला कुछ ये है कि इसमें जो अपडेट है, वो अपडेट ये है कि अमेरिका के अंदर जो है वो अमेरिका की वजारत खारजा आके, बल्कि आप कहें कि डिप्टी हैं या मुआविन है, बल्कि मुआविन बराए जनूबी एशिया, डोनाल्ड लू। अब डोनाल्ड लू वो मेन किरदार है जो इमरान खान ने जिसका नाम लेके कहा कि जी मेरी हुकूमत को गिराने में डोनाल्ड लू का किरदार है। ये साइफर में भाई इसी का जिक्र था, फलां था फलां था। तो डोनाल्ड लू को उसने एक स्पेसिफिक बंदा माना, जो भाई ये मेरी साजिश का जो सारा साजिश जहाँ से हुई और उसका करता धरता डोनाल्ड लू है। तो डोनाल्ड लू जो अमेरिकी वजारत खारजा के मुआविन बराए जनूबी एशिया है, खारजा अमूर के मुआविन बराए जनूबी एशिया है, उनका अमेरिका के अंदर जो है जो खारजा की कमेटी है, उसकी एक यानी झेली कमेटी है खारजा अमूर की, वहाँ पे जी वो पाकिस्तान के मामले के ऊपर जनूबी एशिया में और ख़ासकर पाकिस्तान में इलेक्शन और इस पे जो है वो एक समाज चल रही है, तो उसमें उन्होंने साइफर के मामले को भी टेकअप किया है। ठीक है। अब डोनाल्ड लू से जो है वो पूछा गया, उसमें आपको पता तमाम कांग्रेसमैन और तमाम अमेरिकन जो होते हैं और उस कमेटी के जो अरकान होते हैं, जैसे यहाँ पे कौमी असम्बली की कमेटी या सेनेट की कमेटी होती है, अगर आपको आइडिया हो, तो इस तरह की वहाँ पे भी खारजा की जो कमेटी है उसमें वो सारे मेम्बरान अरकान, और वो ओपन थी उसकी समात, पब्लिक समात थी उसकी, और टीवी वगैरह कैमरे, मतलब पाकिस्तान में भी बैठे लोगों ने ऑनलाइन उसको देखा कि वहाँ पे चल क्या रहा है। तो डोनाल्ड लू से सवाल किया जाता है पाकिस्तान से मुतल्लिक, तो मेन सवाल मैं आता हूँ उस पर साइफर के ऊपर। तो उसने कहा कि साइफर के मुतालिक डोनाल्ड लू ने बरमला कहा कि साइफर झूठ था, यानी कि जो साइफर का कोई वजूद नहीं था, कोई ऐसा वजूद नहीं था जिस पर एक बयाना बनाया गया, यानी कि इमरान खान ने झूठ बोला। अब फिर उसने सिर्फ ये नहीं, डोनाल्ड लू ने अपनी कांग्रेस को बताया
کہ یہ جھوٹ تھا۔ پھر اس سے بڑھ کے ہمارے اپنے جو امبیسیڈر تھے اسد مجید، انہوں نے بھی یہی کہا تھا کہ سیفر جھوٹ ہے، فریب ہے۔ تو یہ لیکن اس کے باوجود خان نے اس جھوٹ کو بیچنے کی کوشش کی اور بڑا بہترین بیچا کسی حد تک، کیونکہ اس کے فالوور جو ہے وہ سچ اور جھوٹ میں تمیز کرنا جو ہے وہ نہیں جانتے۔ ان کو اگر نظر بھی آ رہا ہے کہ یہ سچ ہے، سچ جو ہے وہ نظر آ جاتا ہے، سچ میں یہ خاصیت ہے، لیکن جھوٹ کے لیے آپ کو بڑا اس کو یقین دلوانا پڑتا ہے کہ تو جھوٹ لیکن افسوس ہے کہ وہ تحریک انصاف کے کارکنوں نے سچ کو تو اگنور کیا، لیکن عمران خان کے بتائے ہوئے جھوٹ کو سچ سمجھا اور ابھی تک وہ سچ سمجھتے۔ یہ اصل میں ان کے تھوڑا سا معاملہ ہے کہ وہ برل میں اس کو کیا کہوں۔ تو چیزیں خیر یہ ہے کہ ڈونلڈ لو نے اس کو بالکل یکسر مسترد کیا ہے، اور پھر ڈونلڈ لو کے اس بیان سے، ڈونلڈ لو کی اس سے جو ہے وہ تحریک انصاف کا پورا نریٹو جو آلریڈی یہاں پہ پاکستانی اداروں نے، جس کو پاکستان کی عدلیہ نے بھی جھوٹ اور فریب مانا تھا، اور خاص کر خان کو اس وجہ سزا بھی ہوئی، لیکن اس کے باوجود اب امریکہ کی جانب سے مور لگ گئی۔ لیکن اس سے امریکہ کے اندر کچھ لوگ بہت پریشان ہوئے اور وہ سرمایہ کاری بھی شاید، یعنی کہ عمران خان نے جو امریکہ کے اندر ایک لابنگ فرم، 2-3 لابنگ فرم سے اس نے ہائر کی ہیں، اور وہ ساری پرو اسرائیل لابنگ فرم ہیں، اور اس کے اوپر جو سرمایہ کاری کی ہے وہ ڈونلڈ لو کے اس بیان نے وہ ان کی ساری سرمایہ کاری جو ہے الٹ کے رکھ دی۔ اور پھر ایک جی کانگریس مین نے کیا بریڈ شرمین نام کے جو پرو اسرائیل ہیں اور غزہ کو صفحہ ہستی سے مٹانے کی وہ بات کرتی ہیں، وہ عمران خان کے بہت بڑے سپورٹر ہیں، اور وہ کل ڈونلڈ لو سے یہ سوال پوچھ رہے تھے کہ کیا ایسا ممکن ہے کہ ہم پاکستان کو کس طریقے سے یہ ممکن کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم خان کو جیل سے باہر نکلوائے۔ اس کا مین مقصد یہ تھا کہ عمران خان کسی طور پہ جیل سے باہر آ جائے۔ تو یوں بہت سارے، اچھا پھر یہ جو کانگریس میں 32-33 کانگریس مین ایسے تھے جن کو عمران خان کی جانب سے بہت زیادہ استعمال کیا گیا، یا جو عمران خان کے موقف کو حمایت کرتے ہیں اور عمران خان کے لیے وہ اپنا درد رکھتے ہیں، اور وہ ایک جو لیٹر آپ کے یاد ہوگا، ایک لیٹر آیا تھا اور اس میں ان کانگریس کے مین کے دستخط تھے۔ تو یہ سارا چیز کیا ہے بیسیکلی، یہ میں آپ کو بتاؤں کہ آپ امریکہ میں چلے جائیں، جو بھی آپ کو اینٹی مسلم، اینٹی اسلام اور اینٹی پاکستان اور پرو جیوز، پرو اسرائیل جو بھی آپ کو بندہ ملے گا، وہ سارا سب، یا جو بھی کانگریس مین ملیں گے، جو بھی سینیٹرز ملیں گے، وہ سب کے سب آپ کو عمران خان کے حمایتی ملیں گے۔ بات یہ ہے کہ عمران خان دراصل ایک ایسا فتنہ ہے جو آپ کی اور ہماری ریاست کے اوپر، جس کو جو ہے وہ بٹھایا گیا، اور اس کو عام فہم زبان میں آج کل بڑا مشہور تھا کہ گولڈ سمتھ پروجیکٹ۔ تو جی یہ وہ گولڈ سمتھ پروجیکٹ ہے جو فنڈڈ بائی جو زائونسٹ، سپورٹڈ بائی زائونسٹ، اور انہی کا لبرل میڈیا، انہی کا ورلڈ وائڈ جو میڈیا ہے، اور وہ اس کو سپورٹ کرتے ہیں۔ اسی وجہ سے آپ کو بریڈ شرمین پر حیرت نہیں ہونی چاہیے کہ وہ بریڈ شرمین جو فلسطین کو صفحہ ہستی سے مٹانے کی بات کرتا ہے، وہی بریڈ مین جو ہے وہ کانگریس کی اس میں خارجہ امور کی اس کمیٹی میں بیٹھ کے عمران خان کو رہا کرانے کے لیے جو امریکہ کو پریشرائز کرتا ہے۔ تو یہ وہ لوگ ہیں، ان کے وہ اصلی چہرے ہیں۔ تو یوں عمران خان جو ہے وہ زائنسٹوں کا پاکستان کے اندر ایک بہت بڑا اثاثہ ہے، یہ یہودیوں کا اثاثہ ہے، اس کے بچے آج بھی یہودیوں کے پاس پڑھ رہے ہیں۔ تو بہرحال یہ وہ چیزیں ہیں، اور اسی وجہ سے ہم اور کیا کہہ سکتے ہیں، بہرحال یہ چیزیں اب اس کے فالورز کو نظر نہیں آتی، بہرحال ہم اور کیا کہیں۔ تو یہ ایک چیز تھی، جو مین چیز جو ہے وہ تو نریٹو تھا جو اس نے بنایا، وہ تو بڑھ گیا سمپل سیفر جو اس نے کہا۔ تو ڈونلڈ لو نے بھی پہلے بھی اس نے کہا، لیکن وہ ایک آفیشلی اسٹیٹ کا ایک تھا، تو اس میں اس نے اب اس جو ہے نا پورے کے پورے اس سسٹم کو، پورے کے پورے اس کے بیانیے کو جھوٹ، فریب، دغا قرار دے دیا۔ اور تو اب اس میں آپ دیکھیں کہ عمران خان کے پاس کیا بچتا ہے، کچھ بھی نہیں۔ تو بہرحال یہ ایک اہم ڈیولپمنٹ تھی، میں نے کہا آپ تک شیئر کروں۔ جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ، ملتے ایک نئی ویڈیو، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔